हम सच का साथ देने वाले लोग हैं और ताजरों का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले लोग हैं। हम पीछे साल साल से इन ताजरों की खिदमत करते चले आए हैं। भले हम ताजर नुमाइंदा थे या नहीं थे, लेकिन हमने अपने दोस्त अहबाब ताजरों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बना के रखा है, जिसकी वजह से हमें ताजरों ने अपनी मोहब्बत का वोट अभी दिया है। हमारे अपोजिट जो लोग हैं उनकी मैं आपको ये मिसाल दे दूं कि कल हमारे मुस्लिम बाज़ार की दुकानें सील हुई थी, तो उस ज़मन में वो तमाम ताजर जो मुस्लिम बाज़ार की जिनकी दुकानें सील हुई, हम उनके साथ डिप्टी कमिश्नर बखर से मुलाकात में गए और डिप्टी कमिश्नर बखर ने ख़ुसूसी तौर पे हमारे साथ पहली मुलाकात वो थी। उन्होंने इस ज़मन में मेहरबानी की को दुकानें फौरी तौर पे खोलने का हुक्म सादर किया। हाँ जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद असलम बलोच और आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ बखर। आप बात करेंगे अंजुमन ताजरान की। मरकज़ी इलेक्शन अंजुमन ताजरान के होने के बाद और शेख मोहम्मद अयूब के सदर मुंतखब होने के बाद और जनरल सेक्रेटरी राणा मोहम्मद इजाज़ मुंतखब होने के बाद और दीगर जो जोश जो है वो दीदनी था ताजरान का, तो आज अमली जो है वो इकदाम उठाए जा रहे हैं अंजुमन ताजरान की जानिब से, जहां ताजरान का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए ये अंजुमन ताजरान सरगर्म है। वहीं इंतज़ामिया के साथ मिलकर माह रमज़ान में भी और अब जो है मज़ीद जो बेहतर इंतज़ामी अमूर के साथ उनके साथ ताउन करने की भी मुलाकातें भी हो चुकी हैं। और इनके जो दूसरा मुखालिफ ग्रुप है अंजुमन ताजरान का, कह सकते हैं कि वो भी जो है वो उनका भी मुलाकातों का सिलसिला जारी है। लेकिन लोग किस पे एतमाद कर रहे हैं, ताजर तबका जो है वो किन पे ज़्यादा एतमाद कर रहा है, वो सारी बातें इनकी ज़बानी जानेंगे। हाजी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। माह रमज़ान की आमद है और आप इलेक्शन भी जीत चुके हैं। ताजरान आपको जोंक दर जोंक आकर यहाँ पे ताजर सेक्रेटेरिएट में मुबारकबाद दे रहे हैं। सबसे पहले तो ये बताएं कि ताजरों का जोश कैसा है और ताजरों के लिए आप क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो अपनी बखर की 10,000 ताजर बिरादरी जिसने हमारे यूनिटों में हमें वोट पोल किया, उनका तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारे ऊपर जो है एतमाद किया। और एतमाद करने की वजह ये थी कि हम सच का साथ देने वाले लोग हैं और ताजरों का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले लोग हैं। हम पीछे साल साल से इन ताजरों की खिदमत करते चले आए हैं। भले हम ताजर नुमाइंदा थे या नहीं थे, लेकिन हमने अपने दोस्त अहबाब ताजरों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बना के रखा है, जिसकी वजह से हमें ताजरों ने अपनी मोहब्बत का वोट अभी दिया है। तो इंशाअल्लाह ताला अब आने वाले दिनों में भी हम ये अपना फरीज़ा समझते हैं कि अपने ताजर भाइयों का जो तहफ़्फ़ुज़ है इंशाअल्लाह ताला वो यकीनी बनाएंगे। हम सच पे चलने वाले लोग हैं, झूठ का हम साथ न देंगे न देने वाले हैं। हमारे अपोजिट जो लोग हैं उनकी मैं आपको ये मिसाल दे दूं कि कल हमारे मुस्लिम बाज़ार की दुकानें सील हुई थी, तो उस ज़मन में वो तमाम ताजर जो मुस्लिम बाज़ार की जिनकी दुकानें सील हुई, हम उनके साथ डिप्टी कमिश्नर बखर से मुलाकात में गए और डिप्टी कमिश्नर बखर ने ख़ुसूसी तौर पे हमारे साथ पहली मुलाकात वो थी। उन्होंने इस ज़मन में मेहरबानी की को दुकानें फौरी तौर पे खोलने का हुक्म सादर किया और वो दुकानें खुल गई। तो हम उनके मशकूर हैं डिप्टी कमिश्नर के कि उन्होंने हमें जो है पहली ही मुलाकात में ये हमारे साथ जो मेहरबानी की। लेकिन जो हमारा मद्दे मुकाबल है वो झूठ के सहारे चलने वाले लोग हैं। उन्होंने वहीं दफ्तर में बैठे वहीं हम अभी वहीं बैठे थे, खबर चला दी कि हमने दुकानें खुला दी, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, मीडिया पे, फेस आईडियों पे, अखबारात में। तो ये इस तरह के लोग हैं जिनके साथ हमारा मुकाबला है। तो मैं ताजर भाइयों से कहूँगा कि सच पे चलने वाले हम लोग हैं और हक़ाइक़ पे चलने वाले लोग हैं। ये वही लोग हैं जो पीछे अरसा दराज से आपको गुमराह करते आए हैं और आप भी उनका वतीरा यही है। अभी माह रमज़ान में मेरे ताजर बिरादरी को मैं गवाह बना के कहना चाह रहा हूँ कि अभी ये माह रमज़ान में इस वक्त कुछ सब्सिडी तो इस वक्त नहीं दी जा रही, लेकिन अपनी मदद आपके तहत शुगर मिलें जो है चीनी के स्टॉल मुख्तलिफ हमारे बाज़ारों में दे रही हैं, जिसमें 25 से 30 रुपये फ़ी किलो का रिलीफ मिलने वाला है। और ये जो अपोजिट लोग हैं ये पीछे इसी चीनी से कंडल में पर केजी का फ़र्क होगा। 1 केजी 25 से 30 रुपये फ़ी किलो मार्केट रेट से कम मिलेगी। और ये मतलब ये जो फ़र्क है ये आवाम तक जाना है, लेकिन ये दरमियान के ये जो लोग हैं पीछे अरसा दराज से
یہ اسی چینی کو جو ہے وہ اپنا روزگار بنائے ہوئے تھے کہ چینی کے ایک بازار میں اگر آج 150 گٹو تقسیم ہونے ہیں تو انہوں نے 10-15 گٹو تقسیم کرنے ہیں، باقی ہضم کرنے ہیں۔ تو ہم اس طرح کے لوگوں کا انشاءاللہ تعالی محاسبہ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور ہم انہیں خبردار کرتے ہیں کہ اپنی ان حرکت سے اس ماہ رمضان کے مہینے میں باز ہیں، اور جو غریب جو روزے دار ہیں ان تک پہنچنے دیں، اور یہ اپنی جو ان کی نظریں ہیں ان کو اس معاملے سے ہٹائیں۔ ہم اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھیں گے، اور ہم ان کا سختی سے محاسبہ کرنے والے ہیں۔ یعنی آپ انتظامیہ سے یہ بھی مطالبہ کریں گے کہ جو ہے فیئر تاجر کو جو آپ بنائیں، یا تو پھر اپنی طرف سے انتظامیہ اس شاپ کو چلائے جہاں چینی تقسیم ہونی ہے، مطلب کسی تاجر، یا پھر اپنے تھرو آپ شفاف طریقے سے کروائیں گے؟ میری انتظامیہ سے گزارش ہوگی کہ اس میں یہ جو پبلک کے لوگ ہیں، پبلک کے جو لوگ، خصوصاً یہ جو مطلب چینی مافیا ہے، پہلے یہ ایف آئی آروں میں رہے ہیں، چینی سکنڈر ہے، نیب تک رہا ہے یہ، اور اس میں 2 نائب تحصیلدار بھی معطل ہوئے تھے، ان کے کیسز چلتے رہے ہیں سال تک۔ تو وہ اسی چینی سکنڈل یہی معاملہ تھا کہ وہاں سے ٹرالوں کے ٹرالے آئے ہیں، اور وہ یہ چینی بکتے کہیں اور رہی ہے، اور جو غریب تک تھا وہ خالی فوٹو سیشن تک جو ہے، جب ڈی سی صاحب یا ڈی پی او صاحب یا کوئی بھی ارباب اختیار پنجاب لیول کا آتا تھا تو وہ یہ چینی کے اس وقت جو ہے ایک لمبی لائن قطار لگا کے چینی دکھائی جاتی تھی کہ غریبوں کو مل رہی ہے، جبکہ ایسا ہوتا نہیں تھا۔ وہی اس وقت 10-20 آدمیوں کو چینی دی جاتی تھی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ اس سابقہ جو پریکٹس تھی جو ان لوگوں نے کی ہوئی تھی اس پہ اپنی پوری نظر رکھیں گے، اور ہمارے جو غریب روزے دار ہیں ان تک ان کا حق پہنچانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ آخری بات میری یہ ہے حاجی صاحب، کیونکہ ذمہ داری آپ کو سونپ دی گئی ہے تاجران کی طرف سے، انتظامیہ کے ساتھ بھی آپ کا اچھا کوارڈینیشن جو ہے وہ ابھی نظر آ رہا ہے ملاقات میں بھی، تو ماہ رمضان میں انتظامیہ کے ساتھ یا پھر اپنے تاجر بھائیوں کے ساتھ کس طرح آپ کا کوارڈینیشن رہے گا تاکہ جو خریدار ہیں، جو روزے دار ہیں، ان کو ریلیف مل سکے؟ ہماری پوری ذمہ داری ہوگی، اور ہم صدق کے دل سے جہاں ڈپٹی کمشنر صاحب ہماری ذمہ داری میں ڈالیں گے، ہم اپنی جیب سے جو ہے ان روزے داروں کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے ہم اپنا پورا کردار ادا کریں گے، اور روزے داروں کے لیے تمام ایٹم جو ہے وہ اپنی ذاتی جیب سے پیسے لگا کے ہم ان کو ریلیف میں کم ریٹ دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ حاجی صاحب جنرل سیکرٹری ہیں انجمن تاجران کے نو منتخب، حاجی صاحب کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو ہم آپ کا انٹرویو کر چکے ہیں، آپ نے شکریہ بھی ادا کیا تھا، لیکن اب کیونکہ آپ کی ذمہ داری آپ پہ عائد ہو چکی ہے، آپ فیلڈ میں جا چکے ہیں، اب انتظامیہ کے ساتھ آپ کی ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں، ماہ رمضان بھی ہے، کیسا لگ رہا ہے فیڈ بیک؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اجاز بھائی، اسلم بھائی، پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ انشاءاللہ ہم لوگ رل کے چلنے والے لوگ ہیں، انشاءاللہ انتظامیہ کے ساتھ بھی رل کے چلیں گے، اور تاجروں کے بھی ساتھ لے کے چلیں گے، کبھی اپنی منوائیں گے، کبھی ان کی مانیں گے۔ انشاءاللہ ہم اپنے تاجر بھائیوں کو کہیں بھی انشاءاللہ اکیلا نہیں چھوڑیں گے، اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اور جہاں تک انتظامیہ کی بات ہے، یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے یہ کسی کے پاس رکنے والا نہیں ہے، لیکن ہم ان کو کہتے ہیں کہ چلو بھئی تھوڑا دونوں ہاتھوں سے تاڑی بجتی ہے، دونوں جناب علی تاجر برادری اور انتظامیہ رل کے جو کام کر رہی ہے، تو ہم چاہتے ہیں، ہم یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ جناب علی نہ رل مل کے کام کرے۔ آگے ماہ رمضان آ رہا ہے، اور یہ ایک قسم کی ان کو جناب علی عید پیکج بھی جناب علی اس میں جناب علی دیں، اور جیسے پہلے ریلیف دیتی تھی گورنمنٹ، اور ہم ان کے ساتھ بھی انشاءاللہ رل کے کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جیسے شیخ صاحب نے کہا ہے، ہم اپنی جیب سے انشاءاللہ جو ہمیں ذمہ واری دی جائے گی، ہم بھرپور طریقے سے انشاءاللہ اس کو کامیاب کرائیں گے، بھرپور طریقے سے کامیاب کروائیں گے۔ انتظامیہ کے ساتھ مل کر عوام کو ریلیف کی فراہمی یقینی بنائیں گے۔ اگر انتظامیہ تاجران کے ساتھ اچھا کوارڈینیشن رکھ کے عوام کو ریلیف کی فراہمی یقینی بناتی ہے تو ہم ان کا اس ضمن میں کیونکہ ساتھ دیں گے، حکومتی اقدامات کو بھی سرائیں گے، وہیں تاجران کا تحفظ جو ہے وہ بھی یقینی بنائیں گے، تاجر بھائیوں کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کا نقصان بھی ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ آپ نے یہ بات سنی ہے انجمن تاجران کے مرکزی صدر شیخ محمد ایوب کی، اور
जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद इजाज़ की। उनके साथ दीगर ताजर भी थे। मुबारकबाद देने वालों का सिलसिला भी नहीं थम सका, वो अभी तक भी जारी है। मुबारकबाद भी लोग आके सेक्रेटरीट में दे रहे हैं और ताजरों के लिए भी मुलाकातों का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। नए प्रोग्राम के साथ फिर हाजिर होंगे। अब तक दीजिएगा असलम बलोच को और मरकज़ी सदर शेख मोहम्मद अयूब और राना मोहम्मद इजाज़ जनरल सेक्रेटरी साहब को इजाज़त। अल्लाह। 12 न्यूज़, खबर से तहकीक तक।